जी रहे थे मिदहते खैरुल बशर के नाम पर, भीख ना ली जिंदगी की कैंसर के नाम पर। क्या बात है। जी रहे थे मिदहते खैरुल बशर के नाम पर, भीख ना ली जिंदगी की कैंसर के नाम पर। जिंदाबाद है अंजुमन शाने वतन तेरा उरूज, इतने शोरा गए हजरत हुनर के नाम पर। नारे तकबीर, नारे रिसालत, अंजुमन शाने वतन। जिंदाबाद है अंजुमन शाने वतन तेरा उरूज, इतने शोरा आ गए हजरत हुनर के नाम पर। भीख न ली जिंदगी की कैंसर के नाम पर, जी रहे थे मिदहते खैरुल बशर के नाम पर। हजरत, चूंकि वक्त की तंगी है बिला ताखीर, चूंकि हुनर साहब के भतीजे भी यहाँ तशरीफ फरमा है और उनके शहजादे भी जियाउल्लाह हुनर सल्लमहु, मैं सिर्फ एक मतला दो शेर के लिए सबसे पहले मैं उनके भतीजे तनवीर रजा से गुजारिश करता हूँ कि बिला ताखीर वो माइक पे आए और एक मतला दो शेर से हम तमाम सामईन को फैजियाब करें। सामईन हजरत, एमआर सीरीज की जानिब से ये प्रोग्राम आपकी खिदमत में पेश किया जा रहा है। के कदमों को बोसा देते हुए शेर हाजिर करने की जिसारत करता हूँ। पूरा मजमा बोल दीजिए, सुभान अल्लाह। मेरे चश्मे दिल को न इतना रुला, मेरे चश्म दिल को, मेरे चश्म दिल को न इतना रुलाओ। हुनर लौट आओ, हुनर लौट आओ, मेरे चश्म दिल को न इतना रुलाओ, मेरे चश्म दिल को न इतना रुलाओ। हुनर लौट आओ, हुनर लौट आओ, हुनर लौट आओ, हुनर लौट आओ। सरे बज़्म आका, सरे बज़्म आका की नाते सुनाओ, सरे बज़्म आका की नाते इतना रुलाओ। हुनर लौट आओ, हुनर लौट आओ, हुनर लौट आओ, मेरे चश्म दिल को न इतना रुलाओ। हुनर लौट आओ, हुनर लौट आओ। और ये शेर आपके वाले चाहूंगा। था अंदाज तेरा बड़ा वालेहाना। क्या बात है, बहुत खूब। था अंदाज तेरा बड़ा वालेहाना, नहीं भूल पाए गा तुमको जमाना, नहीं भूल पाए गा तुमको जमाना। था अंदाज तेरा बड़ा वालेहाना, नहीं भूल पाए गा तुमको जमाना, नहीं भूल पाए गा तुमको जमाना। ओ अंदाज तनवीर, ओ अंदाज तनवीर,
چشم دل کو نہ اتنا رلاؤ ہنر لوٹ آؤ ہنر لوٹ آؤ ہنر لوٹ آؤ ہنر لوٹ آؤ اور یہ شعر آپ کے حوالے سے پوچھوں گا کہ من موہنی تیری آواز پورا من میں لا کے بول دیجئے سبحان اللہ کہ من موہنی تیری آواز ایسی ہو کوئل پپی ہے کہ آواز کہ من موہنی تیری آواز ایسی ہو کوئل پپی ہے کی آواز جیسی ہو کوئل پپی ہے کی آواز جیسی ترنم کی دنیا کی دنیا میں پھر گنگناؤ ترنم کی دنیا میں پھر گنگناؤ ہنر لوٹ آؤ ہنر لوٹ آؤ میرے چشم دل کو نہ اتنا رلاؤ ہنر لوٹ آؤ ہنر لوٹ آؤ ہنر لوٹ آؤ ہنر لوٹ آؤ یہ کیسٹس پیش کر رہے ہیں منا ریڈیو الیکٹرانکس اینڈ ریکارڈنگ سینٹر یعنی ایم آر سیریز رنکا موڑ گڑھوا آج زندوں میں جو تذکرہ ہے ادھر آج زندوں میں جو تذکرہ وہی کچھ پرندوں میں بھی جا بجا ہے وہی کچھ پرندوں میں بھی جا بجا ہے ادھر آج زندوں میں جو تذکرہ ہے وہی کچھ پرندوں میں بھی جا بجا ہے وہی کچھ پرندوں میں بھی جا بجا ہے سنو گے ذرا کہو سنو گے ذرا کان اپنے لگاؤ سنو گے میرے چشم دل کو نہ اتنا رلاؤ ہنر لوٹ آؤ ہنر لوٹ آؤ السلام علیکم